बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जमात अव्वल, मज़मून उर्दू। आज का जो हमारा उन्वान है वो है वाहिद जमा। वाहिद से मुराद एक है, यानी किसी भी चीज़ का तादाद में एक होना वाहिद कहलाता है। जमा से मुराद दो या दो से ज़्यादा के हैं, यानी किसी भी चीज़ का तादाद में एक से ज़्यादा होना जमा कहलाता है। जैसा कि हमने पढ़ा, एक चीज़ को वाहिद कहते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक तारा बना हुआ है, तो हमने बोला एक तारा, तो ये क्या है? वाहिद है। इसी तरह नीचे मौज़ा है, तो एक मौज़ा, ये भी वाहिद है। अब जमा, दो या दो से ज़्यादा चीज़ें जमा कहलाती हैं। तो दो तारे हैं, तो क्या है? ये एक से ज़्यादा हैं, यानी कि दो हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे? दो तारे हैं। तो तारा की जमा तारे, ये हमारे पास जमा हो गया। इसी तरह नीचे तीन घोड़े हैं, तो तीन घोड़े भी हमारे पास जमा हो गया। अब इस तस्वीर में देखें, टोपी एक है तो वो वाहिद है। आगे दो हैं, तो दो क्या होगी? जमा। तो टोपियाँ, टोपी की जमा टोपियाँ। रस्सी एक है तो वाहिद, ज़्यादा है तो रस्सियाँ। किताब एक है तो वाहिद, ज़्यादा है तो किताबें, किताब की जमा किताबें। टोकरी एक है तो उसको हम टोकरी बोलेंगे, अब ज़्यादा हैं तो उसको हमने टोकरी की जमा टोकरियाँ लिखा। तस्वीर में देखें, अंडा एक है तो वाहिद, सामने देखें दो हैं तो जमा होगी अंडे, अंडे। पत्ता एक है वाहिद, ज़्यादा हैं तो जमा, तो पत्ता की जमा क्या होगी? पत्ते। जूता एक है तो जूता, दो यानी कि ज़्यादा हैं तो जूते। ताला एक है ताला वाहिद। अब आगे हमारे पास तीन है, तो तीन जमा है ताले। चमचा एक है वाहिद चमचा, इसकी जमा दो चमचे हैं तो चमचे जमा हो गई। एक है तो तारा, अब दो हैं तो एक है तो तारा। अब हमारे पास सामने दो तारे हैं, तो तारा की जमा तारे, यानी कि जमा आ गई, तारा तारे। उम्मीद करती हूँ आपको वाहिद और जमा समझ आगे होंगे। अब इनकी दोहराई करते हैं। दिए गए वाहिद अल्फाज को जमा अल्फाज से मिलाएं। तो ये आपने अब खुद मिलाना है। लड़का, तारा, जूता, गुब्बारा, ताला, घोड़ा। तो सामने हैं जमा लिखे हुए हैं, जूते, गुब्बारे, घोड़े, लड़के, तारे, ताले, ये हमारे पास जमा है। अब इनको हमने आपस में मिलाना है। तो लड़का की जमा क्या होगी? लड़के। जी हाँ, तो लड़का को हम मिलाएंगे लड़के के साथ। आगे है तारा, एक है तो तारा, अब हमारे पास ज़्यादा है तो तारे, तो तारा को मिलाएंगे तारे के साथ। जी हाँ, ये आप मेरे साथ साथ मिलाते जाएं। जूता एक है तो जूता, अब ज़्यादा हैं तो क्या हो जाएंगे? जूते। जी हाँ, जूता को मिलाएंगे जूते के साथ। गुब्बारा एक है तो ज़्यादा होंगे तो गुब्बारे, गुब्बारे, तो गुब्बारे को मिलाएंगे गुब्बारे के साथ। ताला एक है तो ज़्यादा होंगे तो ताले, तो ताला को मिलाएंगे ताले के साथ। घोड़ा एक है तो वाहिद, जमा क्या होगी? घोड़े, तो घोड़ा को मिलाएं घोड़े के साथ। जी हाँ, यहाँ पर दोबारा हम दोहराई करते हैं। अब आप तस्वीर में देखें, सबसे पहले एक चूज़ा बना हुआ है,
آگے جوتا ہے اور پھر باجا ہے۔ چوزا، جوتا اور باجا یہ تعداد میں ایک ہیں تو یہ ہو گئے واحد۔ اس کے سامنے دیکھتے ہیں باجے دو ہیں، چوزے دو ہیں، جوتے دو ہیں، تو ان کو ہم نے اب آپس میں ملانا ہے۔ تو ایک تھا چوزا، تو جہاں پر زیادہ ہیں چوزے، چوزا کو ملائیں گے چوزے کے ساتھ۔ آگے ہے جوتا، ایک ہے جوتا تو جمع کیا ہوگی جوتے، تو جوتا کو ملائیں گے جوتے کے ساتھ۔ اس کے بعد ہے باجا، ایک ہے تو باجا، آگے ہمارے پاس دو ہیں تو باجے، باجوں کو ملائیں گے باجے کے ساتھ۔ تو یہ ہمارا آج کا موضوع تھا واحد جمع۔ اگلا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے مذکر مؤنث۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں مذکر۔ مذکر وہ کلمہ ہے جو نر کے معنی میں استعمال ہو، مثلاً لڑکا، گھوڑا، ہرن، مرد، جو ہے وہ نر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ میل میں، تو وہ ہمارے پاس مذکر ہوتے ہیں۔ اور مذکر انسانوں میں بھی ہوتے ہیں اور حیوانوں میں بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ چرند اور پرند کے بھی جو جوڑے ہیں ان میں بھی مذکر مؤنث ہوتے ہیں۔ مؤنث وہ کلمہ ہے جو مادہ کے معنی میں استعمال ہو، مثلاً لڑکی، گھوڑی، ہرنی، عورت، یہ سارے کیا ہیں ہمارے پاس مؤنث یعنی کہ فیمیل میں استعمال ہوتے ہیں، تو ان کو ہم کہتے ہیں مؤنث۔ پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں اور حیوانوں، چرند اور پرند کے جوڑے بنائے ہیں۔ ان جوڑیوں کو مذکر اور مؤنث کی جوڑیاں کہتے ہیں، جیسے کہ آپ تصویر میں دیکھیں، نانا اور نانی، ممانی اور ماموں، چوہا اور چوہیا، چڑا اور چڑیا، یہ سارے کیا ہیں ہمارے پاس مذکر اور مؤنث کے جوڑے ہیں۔ اب ہم نے یہاں پر مذکر کو مؤنث سے ملانا ہے، تو ہمارے پاس ہے ابو، بکرا، بچہ، مور، چچا، تو مؤنث ہیں بکری، مورنی، امی، چچی اور بچی۔ تو آئیے ملاتے ہیں، ابو مذکر ہیں تو ابو کا مؤنث کیا ہے امی، جی ہاں، تو ابو کو ہم نے ملایا امی سے۔ بکرا، بکرا مذکر تو اس کا مؤنث بکری، بکرا کو ہم نے ملایا بکری کے ساتھ۔ بچہ مذکر ہے تو مؤنث کیا ہوگا بچی، بچہ کو ہم نے ملایا بچی سے۔ مور مذکر ہے تو اس کا مؤنث کیا ہے مورنی، جی ہاں، تو مور کو ملائیں گے مورنی کے ساتھ۔ چچا، چچا کا مؤنث چچی، چچا کو ملایا چچی کے ساتھ۔ یہاں پر ہم نے مذکر کے مؤنث تلاش کر کے مذکر کے آگے لکھنے ہیں۔ سب سے پہلے ہے دادا، تو دادا کا مؤنث کیا ہوگا دادی، تو آگے ہم لکھ لیں گے دادی۔ چچا ہیں تو چچا کے مؤنث کیا ہے چچی، تو چچا کے ساتھ لکھیں گے چچی۔ ماموں، ممانی، ماموں کے ساتھ ہم لوگ کیا لکھیں گے ممانی۔ ابو، ابو مذکر تو ابو کا مؤنث امی۔ بھائی، بھائی کا مؤنث بہن۔ لڑکا، لڑکی، لڑکا، لڑکی۔ نانا، نانا مذکر اور نانی مؤنث، تو یہاں پر ہم لکھیں گے نانی۔ خالو، خالو کا کیا ہوگا خالہ، خالو، خالہ۔ تایا، تائی، تایا، تائی۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کے دونوں عنوانات مذکر مؤنث اور واحد جمع